दाखिला एजाज शाह प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, उनकी तरफ चलते हैं। वेरी गुड। जी मेरी उनसे भी मुलाकात हुई है, मैं बड़े अच्छी मुलाकात हुई है। मैं उनके पास गया हूँ, मैं उनको मिला हूँ और उन्होंने भी अच्छे जज्बात का इजहार किया। देखिए मुल्क तो हमारा है ना, सबका मुल्क, ना तो पीपल्स पार्टी का अलग है ना पीटीआई का अलग है, मुल्क तो हम सब का है। सो वी आर वर्किंग इन द सेम। मेरी बड़ी अच्छी मुलाकात हुई है उनसे, मैं बड़ा ममनून हूँ। दूसरा वज़ीर आज़म पहले कहते थे कि वो जब भी उनको हुकूमत मिलेगी तो डॉक्टर आफिया के हवाले से कुछ बात करेंगे, तो इस मरतबा ये जुर्रत वज़ीर आज़म कर सकेंगे कि डॉक्टर आफिया की हवालगी के हवाले? मेरे ख्याल के मुताबिक जितने इमरान खान अप फ्रंट हैं, अप फ्रंट समझते क्या होता है? फ्रंट फुट पर खेलते हैं, क्रिकेट में बात करें, इससे ज़्यादा तो कोई प्राइम मिनिस्टर फ्रंट फुट पर नहीं ना खेल सकता। आई एम श्योर जो कि बात पहले कभी किसी ने नहीं की होगी वो ये ज़रूर करेंगे। अभी मुझे उनके पास, मेरे पास उनका एजेंडा तो नहीं है कि जी उन्होंने ये बात करनी है, बट आई एम 100% श्योर फॉर दिस कंट्री, पाकिस्तान के लिए जो उन्होंने मुनासिब समझा वो ज़रूर बात करें। आपने कहा नया इंडिपेंडेंट बना है, तो फिर ऐसा क्यों है कि पाकिस्तान तरीके साहब में जो मुंतखब नुमाइंदे हैं वो किसी की गिरफ्तारी से पहले ही कहना शुरू कर देते हैं ये भी गिरफ्तार होगा वो भी गिरफ्तार होगा, तो कैसे इंडिपेंडेंट? उसकी वजह ये है, इसमें कोई तोता फाल नहीं चाहिए। जिन्होंने काम खराब किया मैं कहता हूँ उन्होंने गिरफ्तार होना, इसमें मुझे नैम ने बताया। आपको भी पता है किन किन गिरफ्तार होना है, आप बताए नहीं तो बोला था मुफ्ता इस्माइल गिरफ्तार होने वाला है। हाँ, आप खुद कह रहे हैं कि मुफ्ता इस्माइल गिरफ्तार होने वाला, मैंने तो नहीं कहा। जिन्होंने जो कुछ किया है वो गिरफ्तार होंगे। जी सर, ये बताइए कि आपने आज जो मीटिंग की है उसमें सिंध के हवाले के क्या फैसले किए? क्या गवर्नर साहब ने कहा कि नए टारगेट्स मुकर्रर किए, तो वो क्या टारगेट है, नए फैसले तो काइंडली? सर टारगेट यही किए कि हमें पहली बात तो ये है, हमें लोगों को रिक्वेस्ट करनी चाहिए कि इकनॉमिकली इस वक्त मुल्क के बड़े चैलेंजेस हैं, हम एजिटेशन ना करें, हम टैक्स दें, हम रजिस्ट्रेशन कराएं, हम लोगों के पास जाएं। लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसी को बोला है, शाबाश दी है कि उन्होंने बड़ा अच्छा काम किया है, आपके सामने है, पहले से मच बेटर है हमारा लॉ एंड ऑर्डर, बहुत ज़्यादा, मोर देन 50% हर वारदात में फ़र्क पड़ा है, तो उनको शाबाश दी है, उनको कहा है वेल डन, ऐसे ही करते जाएं, जो किसी को रिसोर्सेज चाहिए वो देंगे, वो सारा कुछ कर रहे हैं। इट इज़ जस्ट फॉर द गुड ऑफ द कंट्री एंड गुड ऑफ द मासेस। सर एक सवाल ये है, अभी इन्होंने लाइव पूछा क्योंकि हाफिज सईद गिरफ्तार हो चुके हैं और उन पर बम्बई अटैक्स का इल्ज़ाम है और उनको हवाले करने की बात हो, ये डायरेक्टली आपके सीटीडी ने उसको गिरफ्तार किया, लेकिन आप मुकम्मल उसकी ब्रीफिंग दी गई होगी, फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से भी कोई बाज़ाब्ता उस पर मौक़िफ़ नहीं आया है अभी तक, तो आप थोड़ा सा हमें इसकी डिटेल बता दें कि हाफिज सईद को किस इल्ज़ामात के तहत गिरफ्तार किया गया है, क्या उनके ऊपर मुकदमात हैं, किसके दम, क्योंकि ट्रंप का इसका ट्वीट बयान आ चुका है कि अमेरिकन प्रेशर पे उसको अरेस्ट किया गया है, तो आप जरा इसको क्लियर कर रहे हैं कि हाफिज सईद की गिरफ्तारी के पीछे क्या अमल है? अच्छा, पहली बात तो ये है कि आपके सामने है कि देयर इज़ ए वेरी बिग चेंज, पाकिस्तान की पॉलिसी में बड़ी चेंज है और वो भी क्रेडिट पीटीआई की गवर्नमेंट को जाता है कि अभी जहादी ऑर्गेनाइजेशन जो कि पूरी दुनिया ने बनाई थी और वो हमारे मुल्क में फल फूल रही थी, प्राइम मिनिस्टर ने 10 दफ़ा कहा है कि अभी उनका कोई वजूद इधर नहीं होना चाहिए। लॉ एंड ऑर्डर इज़ द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ दिस गवर्नमेंट। इस गवर्नमेंट में अगर इस मुल्क ने कायम रहना है तो यहाँ वॉर लॉर्ड नहीं होने चाहिए, यहाँ गवर्नमेंट शुड बी कॉलिंग दी शॉट्स। फौज और आर्मी, जो आर्मी एंड पॉलिटिकल गवर्नमेंट इज़ ऑन वन पेज, विच इज़ ए स्ट्रेंथ फॉर दिस गवर्नमेंट, और ये सारे डिसीजन हुए हैं कि उनसे उनके वेलफेयर के प्रोजेक्ट्स भी इवन ले लिए गए हैं। तो अभी जो थी ना कि फलाना बंदूक लेके चल सकता था, अपनी रियासत करता था, वो अभी नहीं हो रहा। ये कहना कि ये आप मुझे ये बताएं, ये हमारे इंटरेस्ट में है या अमेरिका के इंटरेस्ट में है? आपके सामने है, प्राइम मिनिस्टर वो काम जरूर करेंगे। कहने के ऊपर तो उन्होंने कहा है कि मैं लड़ाई नहीं किसी के ऊपर, जंग जो है किसी की नहीं लड़ूंगा, ये भी प्राइम मिनिस्टर ने आज नहीं कह रहे, व्हेन ही वाज नॉट द प्राइम मिनिस्टर उस वक्त से कह रहे हैं, अभी तो नहीं कहा उन्होंने। सो ही विल नॉट बी यूज्ड। अगर आप ये समझते हैं कि इमरान खान विल बी यूज्ड बाय अदर कंट्रीज
تو پھر میرا خیال ہے آپ نے سیکھا ہی کچھ نہیں ہے, ان کی پرسنالٹی کوئی نہیں جانتے. صاحب یہ بتائیں, کہا جا رہا ہے کہ کچھ وفاقی وزراء جن کو ہٹایا گیا ہے کرپشن کی بنیاد پر ہٹایا گیا, تو کیا ان کے خلاف بھی کوئی کارروائی ہوگی یا نہیں؟ یہ نیوز ہے میرے لیے. کرپشن جو آپ کہہ رہے ہیں, ہٹائے گئے ہیں پرابلی آن دیئر پرفارمنس. کرپشن پر مجھے نہیں پتا کوئی, اگر کرپشن پر ہٹائے جاتے تو وہ اندر ہوتے. یہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. 25 جولائی کو اپوزیشن جماعتوں کا ملکی یوم سیاہ, اس کے بعد مولانا فضل الرحمان نے بھی اسلام آباد کی جانب مارچ کرنا ہے. وزیر اعظم پہلے کہتے تھے کہ کنٹینر بھی دیں گے, لیکن اسلام آباد میں دفعہ 144 نافذ کر دی. حکومت کو پریشانی کیوں ہے؟ دیکھیں, یہ پولیٹیکل گورنمنٹ ہے, ہر کسی کا حق ہے کہ وہ احتجاج کرے, لیکن احتجاج کرنے کے ساتھ ساتھ حکومت کا یہ فرض ہے کہ لوگوں کی لائف اینڈ پراپرٹی کو پروٹیکٹ کرے. انہوں نے کہا کہ آپ آرام سے آئیں, میں آپ کو کنٹینر دینے کے لیے تیار ہوں. اگر جو پرائم منسٹر نے کہا ہے, ابھی ان کی پالیسی, ہم تو کنٹینر دینے کے لیے تیار ہیں. لیکن ایک منٹ پلیز سر, لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آتے ہوئے اگر آپ کی گاڑی کے شیشے توڑ دیں تو آپ تو گورنمنٹ کو گالیاں نکالیں گے نا. اگر گورنمنٹ کی پراپرٹی کو وہ چھیڑیں گے, کریں گے, تو پھر لا انفورسنگ جو ہے وہ لا انفورس کرے گی, رول آف لا انفورس ہوگا. ادروائز اور تو کوئی کیا میرا خیال ہے اس میں کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے. شاہ صاحب, ابھی فی الحال بھٹو نے کہا غور کی ہے کہ NA-205 میں جو الیکشن ہو رہی ہے وہاں پر جو ہے انہوں نے کلیئرلی کہا تھا کہ چھاؤنی جو ہے وہ سندھ کی سیاست پہ اثر انداز ہو رہی ہے. تو اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ دوسرا یہ کہ 205 میں جو الیکشن ہو رئی ہے اس کے لیے کیا ہے ثابت کہ کیا فوج کی نگرانی کروائی جائے گی؟ یہ تو سر الیکشن کمیشن کو پتا ہے, مجھے تو اس کا نہیں پتا. اور دوسرا میں آپ کو کون اس میں نظر انداز ہو رہا ہے؟ آرمی. میں نے پہلے بھی کہا ہے. اچھا, میں فوجی بھی ہوں, انٹیریئر منسٹر ہوں, میں آپ پر نظر انداز ہو سکتا ہوں. یہ آج والے کدھر ہیں؟ میں آپ کو کہوں آج چھوڑ دو گے؟ کون ناراض ہوتا ہے بھائی؟ یہ خوشی کی منگیں ہوتی ہیں, جو چڑھاتے ہیں چڑھا لیتے ہیں اور لوگوں کو بدنام کرتے ہیں. شاہ صاحب پی پی چیئرمین بلاول بھٹو عام طور پر وہ اکثر کہتے رہتے ہیں کہ محترمہ کے قتل کو آپ کو ملوث قرار دیتے رہتے ہیں, آپ اس پہ کیا کہیں گے؟ ان کے باپ کی 5 سال حکومت رہی تھی, میں نے کیا تھا تو مجھے پھانسی لگا دیتے. پولیس آرڈیننس میں تبدیل کی گئی ہے, گورنمنٹ آف اسمبلی آئی ہے, اس میں کچھ تبادلے ہوئے ہیں. وفاقی حکومت ان تبادلوں کو کس طرح دیکھتی ہے؟ لا اینڈ آرڈر یہ گورنر صاحب ہی بتائیں گے, ان کے پاس سمری آئی ہے, مجھے تو سمری کا پتہ نہیں ہے. یہ انہوں نے, میرا خیال ہے کیوں سر, یہ اس کا آپ ہی جواب ہے. خاص طور پہ پولیس ریفارمس کی دیکھیے جی جواب دیں, یہ ان کو جواب کو لے لیں. جی اب چونکہ وہ تو پاکستان کے حوالے ہو گیا, فیصلہ آ گیا, اب آپ چونکہ وزیر داخلہ آئیں گے, اب آپ کے اندر آ گیا, آپ روشن کے ساتھ کیا کریں؟ اچھا, ابھی یہ دیکھیں, یہ ڈفرنس ہے آپ میں ہمارے میڈیا میں. میں پلیز اس کو اور کسی طریقے سے نہ لے جائیے. ہم یہ جیتے ہیں نا کیس, ان کی 10 ان کی گزارشات جو تھیں, ان کو جو انصاف کی عدالت ہے دنیا کی سب سے بڑی, اس نے رد کیا ہے. ٹھیک ہے نا. انڈیا میں جو ان کا میڈیا ہے وہ اپنی سکسیس بتا رہا ہے. آپ ہمیں سوال کر رہے ہیں کہ ہماری سکسیس کو بھی شکست میں بدلے. دس از اے ڈفرنس بٹوین دا میڈیا اینڈ دا اپروچ. پلیز اس کو مائنڈ نہ کریے گا. میں سر پاکستان زندہ باد, میں تو خود کہہ رہا ہوں. میں ابھی لا جو ہے, لا کے سر میری بات تو سن لیں, لا کے مطابق ابھی ہو گیا نا فیصلہ, لا کے مطابق اگلا فیصلہ بھی ہو جائے گا. اکارڈنگ ٹو دا انٹرنیشنل لا دیر از نو پریشر. گورنمنٹ, انہوں نے کہا ہے کہ یہ واپس نہیں جا سکتا. انہوں نے کہا کہ یہ پاکستان کی حکومت جس طرح ٹرائی کرے گی, ابھی اس کے ہیں کہ انہوں نے اس کو ہی ہیز اے رائٹ آف اپیل, ہی کین گو ٹو دا سپریم کورٹ, ہی کین گو اینی وے. وہ سارا پروسیس ہوگا تو پھر اس کا فیصلہ ہوگا. میں نے فیصلہ نہیں کرنا, اٹ از دا جوڈیشری جس نے فیصلہ کرنا. میرے کہنے کے اوپر اگر میں اس کو کہوں کہ پھانسی لگا دیں گے, نہیں لگائیں گے. آپ ماشاءاللہ پڑھے لکھے لوگ ہیں. ہی ہیز اے رائٹ ٹو اپیل. ایون میں پولیس ریفارمس کا جواب دے دوں. دیکھیے, پولیس ریفارمس کا جو بل آیا تھا, میں نے اس کے اوپر جو اعتراضات تھے لگا کے وہ واپس ان کو کیے. اس کے بعد
ان کو صحیح نہیں لگا, انہوں نے دوبارہ اس کو اسی طرح سے بھیجا جیسے وہ اوریجنل حالت میں تھا اور وہ پاس ہو گیا. میرا جو اعتراض بیسک تھا وہ یہ تھا کہ پولیس کو انسٹیٹیوشن بنانا چاہیے اور اس کے لیے آئی جی کو پاورفل کرنا چاہیے. آئی جی سے آپ حساب کتاب لیں تگڑا, اور اگر اس میں کوئی فلو آتا ہے تو آئی جی کو ہٹا دیں, کوئی مسئلہ نہیں. لیکن اگر آپ تھانے ایس ایچ او, ایس پی, ڈی ایس پی تک کے تبادلے خود کرنا چاہیں گے, کوئی ایک شخص کرنا چاہے آئی جی کو ہٹا کے, تو وہ مناسب نہیں رہے گا, انسٹیٹیوشن نہیں بنے گا پولیس. تو ہم یہ چاہتے تھے کہ پولیس ڈی پولیٹیسائز ہو, اس کے اندر کسی کی بھی گورنمنٹ ہو خواہ وہ اس کے اندر انٹرفیئر نہ کر سکے. آئی جی اکاؤنٹیبل ہونا چاہیے اور پولیس کو انسٹیٹیوشن بننا چاہیے. یہ میرا اعتراض اس وقت بھی تھا, آج بھی ہے. جب بھی میری وزیر اعلیٰ سے بات اگر ہوگی کبھی اس موضوع پہ تو میں ضرور انہیں اپنی ایڈوائز کروں گا کہ پولیس کو انسٹیٹیوشنلائز کریں, ڈی پولیٹیسائز کرنے کی کوشش کریں. شاہ صاحب یہ بتائیے کہ جس طرح بھارتی پائلٹ ابھینندن کو جذبہ خیر سگالی کے تحت واپس کیا گیا تھا, اب اس وقت یہ سچویشن تو نہیں تھی, کیا یہ اس طرح کی کوئی بات چیت اس کے لیے ہو سکتی ہے؟ اچھا میں آپ کو یہ بتاؤں, وہ سچویشن اور تھی سر, یہ سچویشن اور ہے. وہ دیکھیں نا, وہ تو اس نے تو کرائم تو نہیں نہ کیا تھا, ہی ہیز کمیٹڈ کرائم جو کہ اس نے خود مانے کہ جی میں اتنے سال آپریٹ کرتا رہا ہوں, میں نے یہاں دھماکے کرائے ہیں, میں نے یہ اس کو انرول کیا ہے. وہ تو فوجی تھا نا, اس نے فوج کے تھا, لڑتا ہے. فوجی ہمارے نہیں جاتے, اپنے ملک کے لیے ہر کوئی لڑتا ہے, اور جب لڑتا ہے تو ہم ایک دوسرے سے اس کو واپس کر دیتے ہیں. یہ کیس ایبسلیوٹلی ڈیفرنٹ ہے, اس کے کیس کے ساتھ تو ہمیں اس کو نہیں نہ جوڑ سکتے سر. فرمائیے گا کہ گرفتاریاں عمل میں لائی جا رہی ہیں, سندھ حکومت کا موقف ہے کہ جو گرفتاریاں ہوتی ہیں ان کی حکومت بنی گالا سے آتی ہے. آپ بتائیں کہ کہاں سے اپروول آتی ہے, بنی گالا سے آتی ہے یا کسی اور جگہ سے؟ سر ہیڈ کوارٹر نیب سے آتی ہے, آگے سمجھ, اور ان کا گھر بھی میرے گھر کے ساتھ ہی ہے, وہ تو گھر میں اور وہ بند ہی رہتا ہے, میں نے بڑی دفعہ کوشش کی کہ میں ان کو اندر آتے جاتے ہی دیکھ لوں چیئرمین کو, تو مجھے یہی نہیں پتہ لگتا کہ وہ کب آتے ہیں کب جاتے ہیں. میں خدا کی قسم مذاق نہیں کر رہا. شاہد آپ کی اتحادی ہے متحدہ قومی موومنٹ, ماضی میں جو کراچی میں امن امان کی صورتحال رہی, آپ کی جماعت نے جو ہے وہ ڈائریکٹلی ایم کیو ایم کو اس کا ذمہ دار قرار دی. ہم آج بھی ایم کیو ایم میں کیے ہوئے کچھ وعدے آ کے باقی ہے, ان کے تبادلے 90 کی حوالگی اور دیگر معاملات ہیں, تو اس پر بھی کوئی بات چیت ہوئی آپ کے اس دورے میں؟ نہیں سر, نہیں سر, میری ابھی بات نہیں ہوئی, نہ میں اس بات چیت میں انوالو ہوں. ابھی وہ چند دوست تشریف لائے ہیں, ان کو پتہ چلا میں ان کو مل رہا ہوں, شاید ان کی ڈیمانڈ ہو, لیکن ایسی کوئی بات نہیں. جی سر, یہ پکڑ تکڑ جو سیاستدانوں کی ہو رہی ہے, اگر میرا کو پوچھے تو میرا دل تو یہی ہے کہ نیب کو منت کریں کہ یار جتنی کرنی جلدی کر لو, تاکہ لوگوں کو پتہ تو چلے. 6 مہینے ابھی وہ کر رہے ہیں, بڑا اوور لوڈ ہو گیا میرے خیال کے مطابق. وہ بندے زیادہ ہیں ان کے پاس, بندے زیادہ پکڑنے ہیں, کام ان کے پاس تھوڑے ہیں جو انویسٹیگیشن کرنے والے. کہ آپ نے کہا کہ احتجاج میں میڈیا کیا کریں, احتجاج ہوا تو اس کے خلاف گورنمنٹ جو ہے اپنی ریڈ ٹائم کرے گی, ایکشن کرے گی. سوال ہے پہلے جو آپ میں نے سر نہیں کہا, اور سر میں نے یہ کہا ہے کہ احتجاج تو ہر جماعت کا حق ہے سر. اگر آپ احتجاج کریں گے نو بڈی از گوئنگ ٹو ریئیکٹ. اگر آپ احتجاج کرتے ہوئے ماسز کو تکلیف دیں گے تو یہ گورنمنٹ کی ڈیوٹی ہے کہ ماسز کو وہ تکلیف نہ ملے. آپ مجھے بتائیں کسی کو نقصان پہنچا؟ نہیں, آپ بتائیں نا سر. سر آپ دیکھیں نا, نادقین تو آپ ہیں نا, کرٹیسزم اس وقت سب سے زیادہ جو ہے. آپ مجھے ایمانداری سے بتائیں, وہ 126 دن رونق لگی ہوئی تھی, کوئی کسی کو جی 126 دن پہ میرا یہ سوال ہے کہ ابھی آپ وزیر داخلہ ہیں, پی ٹی وی پہ جن لوگوں نے حملہ کیا تھا, سپریم کورٹ پہ جن لوگوں نے حملہ کیا تھا, کیا ان ملزمان کے خلاف کوئی کارروائی کریں گے آپ؟ سر ان کے اوپر حملہ ہوا, کیس ہوئے, پرائم منسٹر خود پیش ہوتے رہے, یار خدا کا واسطہ ہے. دی پرائم منسٹر عمران خان ہمسیلف ہیز گون ٹو دا کورٹ, اور ان کو ایز اے پرائم منسٹر
इस केस के ऊपर जो कि झूठा केस था। सो व्हाट आई एम सेइंग इज कि देखें 126 दिन का धरना कहना आसान है, ये भी पीटीआई को क्रेडिट जाता है कि उन्होंने 126 दिन का धरना दिया। हम देखूंगा ना, मैं देखूंगा जब आप और मैं इधर ही है ना, आप और मैं इधर ही है, देखते हैं कितने दिन का धरना। पाकिस्तान की तारीख में लिखा जाएगा ये 126 दिन का धरना जिसमें एक पत्ता तक नहीं टूटा, और पूरा इस्लामाबाद फैमिली के साथ उसमें पार्टिसिपेट करता था धरने में। मैं और हमारे बहुत सारे दोस्त यहाँ पर बैठे हैं जो खुद पार्टिसिपेंट रहे उस धरने के, और मैं समझता हूँ कि उस धरने की वजह से जो सियासी शऊर कौम को मिला है शायद उस तरह और कभी नहीं मिला पाकिस्तान को। फोर्स भी बना रही है फेडरल गवर्नमेंट या मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर, तो उस वाकये के मुताबिक बताएंगे जो रिपोर्ट हुआ था। सर मैं देखें, आपको पता है कि मैं इसीलिए तो प्रेस में आता नहीं हूँ सर, बात कुछ और करते हैं, कर आप कुछ और देते हैं। अभी मैं ये बताऊं कि एक आदमी भर्ती करना हो ना सर, लड़े से जो पुलिस है इसको भर्ती की इजाज़त दी गई है, आपको पता है दिस इज ए कैबिनेट डिसीजन कि इसको 100 बंदा ज़्यादा दे, बिकॉज द सुप्रीम कोर्ट हैज़ डिफाइंड कि व्हाट इज द फेडरल गवर्नमेंट। पहले फेडरल गवर्नमेंट होती थी, मैं इंटीरियर में हूँ, मैं इंटीरियर होती थी। अभी सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला दे दिया है फेडरल गवर्नमेंट मींस फेडरल कैबिनेट। अगर 500 बंदे भर्ती करने हैं पुलिस ने, दिस इज द डिसीजन ऑफ द कैबिनेट। आप ये कह रहे हैं मैंने फोर्स बनानी है, किसने कहा है मैंने फोर्स बनानी है? सो मैं यही तो कह रहा हूँ ना सर, मैं यही कह रहा हूँ, प्लीज डोंट गो व्हाट पीपल से। ये जो हमारा सोशल मीडिया है या रिस्पॉन्सिबिलिटी दिखाएं। मैं तो खुद लोगों को कहता हूं कि खुदा का वास्ता है, लोगों के ऊपर एलिगेशन लगाने से पहले, बात करने से पहले प्लीज सोचें। शाह साहब ये बताइएगा कि आप पॉलिसी शिफ्ट करने की बात कर रहे थे, किस चीज की जी? पॉलिसी शिफ्ट हो रही है टेररिज्म के हवाले से पाकिस्तान की। आप बताएंगे कि डेरिल पल जो कि कराची उसके कातिल उमर शेख ने आपके घर में जाकर गिरफ्तारी दी थी, वो केस में भी चल रहा है, क्या कहेंगे आप? वो जाए, वो चले जाए, इजाजत ले, मैं दिलवा देता हूँ, आप जाकर उससे पूछ लें, वो तो अंदर है। अच्छा ये बता दें कि आप मनी लॉन्ड्रिंग केस वफाकी हुकूमत उसमें मदई है, और उसके बाद रान फारूक कत्ल केस के भी जो है मुलजिम पाकिस्तान ने गिरफ्तार किए, बरतानिया को नहीं दिए। इस हवाले से वफाकी जो है हुकूमत क्या कर रही है और इस हवाले से क्या अपडेट है? वो सर ये बड़ी पुरानी बात आप कर रहे हैं, जो होना था वो हो गया, और बाकी की चीज़ें एज फार एज लॉ इज कंसर्न, लॉ मिनिस्टर फरोग नसीम साहब, आई विश मैं उनको साथ ले आता। ये तो वही जवाब दे सकते हैं कि वेयर इट स्टैंड्स टुडे, मनी लॉन्ड्रिंग वाला केस जो है वेयर इट स्टैंड। जाने से पहले मैं एक आपको और चीज़ भी बतानी चाहता हूँ, प्लीज़ उसके ऊपर भी देखें। इस वक्त मुल्क बड़े बड़े इकोनॉमिकली हमको अच्छे हालात में नहीं है। प्राइम मिनिस्टर साहब ने, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने एक मीटिंग की है ये स्मगलिंग के ऊपर। आपको पता है कि द फाइनेंस मिनिस्टर एंड द कॉमर्स मिनिस्टर हैव गॉन टू द प्राइम मिनिस्टर कि इस मुल्क में उस वक्त तक आप अपनी इंडस्ट्री नहीं बढ़ा सकते जब तक आप अपनी स्मगलिंग ख़त्म नहीं करते। तो उन्होंने इसके लिए एक बड़ी हाई पावर्ड इंटीरियर मिनिस्ट्री के नीचे एंटी स्मगलिंग जो है उसको सारी पॉलिसी को हम रीवैम्प कर रहे हैं और उसमें है। तो इसके बारे में भी ज़रूर लिखिएगा कि इस मुल्क को दीमक की तरह, जिस तरह के करप्शन ने चाटा है, इसी तरह स्मगलिंग भी चाट रही है। तो लेट अस कंस्ट्रक्टिव राइटिंग करें कि इसमें भी सपोर्ट करें गवर्नमेंट को, आइडेंटिफाई करें कहाँ कहाँ स्मगलिंग होती है, हु आर द पीपल हु आर इन्वॉल्व, हु आर द पीपल जो कि इस मुआशरे को इस किस्म की चीज़ों से बदनाम कर रहे हैं, so उनकी आइडेंटिफिकेशन करें और इसमें भी गवर्नमेंट की हेल्प करें। इंशाल्लाह ताला आप देखेंगे अनदर 6 months 1 year इस मुल्क जो है इस जो दलदल में फंसा हुआ है, जो कि पुरानी हुकूमतों की वजह से हम फंसे थे, निकल आएगा। और मुझे कोई शक नहीं है कि हमारा फ्यूचर जो है इंशाल्लाह ताला पहले से बेहतर होगा। थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत थैंक यू वेरी मच। एजाज शाह अब से कुछ लम्हात पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। का कहना यह था कि किसी की गिरफ्तारी में हुकूमत का कोई अमल दखल नहीं है, किसी ने कुछ किया होगा जब ही तो गिरफ्तारी हुई।